बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। वज़ीर आज़म ने और हुकूमत ने मुज़ाकरात की दावत दी है। नाराज़ बलोच रहनुमाओं को इसमें प्रोग्रेस भी हो रही है, प्रोसेस शुरू हुआ है। शाहज़ैन बुगटी साहब को प्राइम मिनिस्टर ने अपना स्पेशल असिस्टेंट बनाया। ये मामला है क्या? बलोच की जो नाराज़गी है वो हम नाराज़ बलोच कहते हैं, तो उसकी वजूहात क्या हैं? ये अदम एतमाद ख़त्म हो सकता है, नहीं हो सकता है? बुनियादी वजह क्या है? पॉलिटिकल जो स्टेक होल्डर हैं वो क्या कहते हैं? आज के प्रोग्राम में इसी पे बात करेंगे। मेरे साथ बहुत ही मुअज़्ज़िज़ मेहमानों का पैनल मौजूद है। सना बलोच साहब, बलूचिस्तान नेशनल पार्टी मेंगल ग्रुप, साबिक सेनेटर रह चुके हैं। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा। सेनेटर अनवारुल हक काकर साहब, बलूचिस्तान अवामी पार्टी के रहनुमा। और मेरे साथ मौजूद होंगे साबिक वज़ीर आला बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के रहनुमा मोहतरम जनाब डॉक्टर मालिक बलोच साहब। तमाम मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। सनाउल्लाह बलोच साहब, पहले तो शुरू करते हैं मसला समझने के लिए कि भाई क्यों हम कहते हैं नाराज बलोच रहनुमा? मसला है क्या? क्यों हमारे अगर भाई हैं, हम भाई समझते हैं, तो नाराजगी किस बात की? थैंक यू वेरी मच। देखें, एक तो बात यह है कि नाराज़गी तब होती है जब आप अपने आप को उस पूरे निज़ाम में या पूरे समाज में या जो हमारे यहाँ सिस्टम है उसमें अपने आप को बिल्कुल आइसोलेट फील कर रहे हो या अपने आप को यकता और तन्हा फील कर रहे हो, और आप उन तमाम फ़वाइद से जो रियासत और मुमलिकत के हैं, कवायद कवानीन और फ़वाइद जो माशी माशरती इंतज़ामी हैं, उनसे अगर आप महरूम हो तो फिर आपको बेगानगी और एकता जो है वो ज़रूर महसूस होता है। बलूचिस्तान का किस्सा जो है या बलूचिस्तान के मसाइल का, बलूचिस्तान की मुश्किलात का, ये तकरीबन कोई 60 से 70 सालों पर मुहित है। जब से बलूचिस्तान पाकिस्तान का हिस्सा बना है, पाकिस्तान में कोई इस तरह की दुगंदेश और मुदब्बर क़यादत कभी भी नहीं आई जो बलूचिस्तान को पाकिस्तान के साथ, पाकिस्तान के निज़ाम के साथ, इस सिस्टम के साथ उसको कनेक्ट करता, उसका राब्ता शुरू से ही जोड़ देता। ये रिश्ता और ताल्लुक शुरू से ही बड़ा कमज़ोर रहा है। बलूचिस्तान में 5-6 इंसर्जेंसीज या इस तरह के वायलेंट कन्फ्लिक्ट जो हैं वो इस्लामाबाद के साथ, वफाक के साथ हमेशा रहे हैं उस वक्त। तो इसकी बुनियादी वजह ये है कि बलूचिस्तान के इंतज़ामी, माशी और माशरती मामलात में बलूचिस्तान के अवाम अपने आप को बिल्कुल यकता तन्हा महसूस करते हैं। दूसरी बात यह है कि अपने आप को महरूम है। पाकिस्तान में होने वाली जितनी भी तरक्की है, गो के महदूद तरक्की है, हम ये नहीं कह सकते कि दुनिया के बाकी मुल्कों के बराबर की तरक्की है, लेकिन वो महदूद तरक्की में भी बलूचिस्तान की जो तरक्की का मैयार है, चाहे वो इंसानी तरक्की का हो, इंसानी मसाइल का हो, तालीम का हो, सेहत का हो, इंफ्रास्ट्रक्चर का हो, या बुनियादी सहूलियात की फराहमी का हो, इन तमाम चीज़ों से मुसलसल महरूमी रही है। और इन चीज़ों ने बलूचिस्तान में जितनी भी सियासत रही है, जितनी भी हमारे यहाँ माशरती जो भी सोसाइटी में हमारे मूवमेंट्स चले, उन पे बहुत बड़ा असर डाला है। ठीक ठीक जी कामरान साहब, ये एहसास महरूमी की बात कर रहे हैं, एहसास बेगानगी की बात कर रहे हैं सना बलोच साहब। आप भी समझते हैं कि ये वाहिद वजह है, कनेक्टिविटी नहीं हुई उस तरीके से बलूचिस्तान की जिस तरह होनी चाहिए थी विफाक के साथ? नहीं, उसके अलावा भी वजह है। उसके अलावा जो वजह है कि जिस वक्त रियासत कलात को शामिल किया गया पाकिस्तान में, या उसकी रियासत कलात की तरफ से कमिटमेंट आई, या पाकिस्तान की जो बाकी जो रियासत थी उसकी तरफ से कमिटमेंट आई, तो जो कुछ उनके साथ वादे वईद किए गए वो झूठ बोला गया, उसको पूरा नहीं किया गया। और ये जो झूठ बोलने का एहसास है, धोखा देने का एहसास है, धोखा खाने का एहसास है, ये धोखा जो है वो कभी भी फिर वो डाइजेस्ट नहीं होता। ये बेवकूफ़ बनाए जाने का एहसास है। शायद आप ये फीलिंग मौजूद थी पहले दिन से कि हमें बेवकूफ़ बना के, हमसे धोखा करके हमें अपने साथ शामिल किया गया। तो जब आप धोखा करके जो है ना मामलात को इस तरह से करते हैं, तो उस दिन से जो है ना वो बुनियाद जो है वो टेढ़ी रखी गई। फिर इसके बाद जो है ना मुख्तलिफ जो है ना वो फिर आप उसके अदवार देखिएगा, फिर राइट फ्राम नवाब नौरोज से देखिएगा, जब ये फिर इस धोखे को जो है वो रजिस्ट किया गया, उसको जो है नापसंद किया गया, कुछ लोगों ने जो है वो समझा कि ये गलत हमारे साथ जो है धोखा हुआ, तो फिर आपने मजीद धोखे किए। एक धोखा नहीं, कई धोखे किए। जब आपने कई धोखे किए तो वो फिर सारे जो है ना, वो एक बीज था तो वो आपने कई बीज बो दिए, और वो बीज जो है वो आहिस्ता आहिस्ता एक जंगल बन गए। वसाइल उसके बाद की बात है। सबसे पहले बात जो है ना वो धोखा था, वो चीट करना था, जो आपने रियासत के तौर पे जो है वो उस दूसरी रियासत के साथ जो हरकत की है वो उसको डाइजेस्ट नहीं किया गया। अगर साहब, आप सना भाई की बात भी आपने सुनी, कामरान मुर्तज़ा साहब की बात भी सुनी। एक एहसास महरूमी की बात हुई है, और दूसरी ये कि बेवकूफ़ बनाया गया या बेवकूफ़ समझा गया, तो ये एक एहसास हुआ जिसकी वजह से फिर एक रेजिस्टेंस जो है वो क्रिएट हुई। दोनों चीज़ें आपके सामने।
बसद एहतराम, बहुत शुक्रिया दोनों दोस्तों के साथ। ज़ाहिर है हमारा नुक्ता नज़र ज़रा मुख्तलिफ है। ठीक। जिस धोखे की बात गालिबन कामरान साहब कर रहे हैं वो रियासत कलात मौजूदा बलूचिस्तान का शायद 20 या 25% जोग्राफियाई हिस्सा था, जो कि सरियाब से लेकर वट तक का इलाका जालावान सारान पे मुहित था। और वहाँ पे बकौल इनके जिन्होंने धोखा खाया उनका नाम मीर अहमद यार खान था, और वो धोखा खाया हुआ शख्स मीर अहमद यार खान जिस रियासत के धोखे का ये जिक्र कर रहे हैं उसके 70 की दिहाई में गवर्नर बने उस सूबे के। अब इसमें किसने धोखे का एहसास किस में बढ़ रहा है, मतलब ये एक सियासी सवाल रहेगा, लेकिन ये हिस्टोरिकल फैक्ट है जो मैंने आप सबके सामने और ऑडियंस के सामने रखी है। देखिए, नेशन स्टेट का जो तजर्बा है, हम एक तो पहले ये समझने की कोशिश करते हैं कि 7 अरब की जो आबादी है दुनिया में इंसानों की, उन्होंने कोई निज़ाम अपने लिए वज़ा किया हुआ है, और जो मरवजा मौजूदा निज़ाम है उसको नेशन स्टेट के तौर पे इंटरनेशनल ऑर्डर में रिकग्नाइज किया जाता है। और पाकिस्तान जो है वो एक लेजिटिमेट एंटिटी के तौर पे सिंस 14 अगस्त 1947 एक कानूनी एंटिटी के तौर पे, साख्त के तौर पे तस्लीम शुदा है, जो कि 1971 में एक डिबाकल के बाद 2 लख्त हुआ और एक हिस्से को अब बांग्लादेश और ईस्ट पाकिस्तान और जो वेस्ट पाकिस्तान था उसको मौजूदा पाकिस्तान की शक्ल में देखते हैं। इन नेशन स्टेट्स में अथॉरिटीज के खिलाफ आर्म्ड स्ट्रगल एक तो कोई अनोखी चीज नहीं है, यूनिक नहीं है, और इसमें बाज औकात एज अ केस स्टडी अगर आप ऑब्जर्व करते हैं इकोनॉमिक आर्गुमेंट लोग यूज करते हैं, जैसे सना साहब ने कहा कि जी महरूमी है, सड़क नहीं है, हमारे साथ ज्यादती हुई है, और बाज औकात ऐसी जगहों पे भी आर्म्ड स्ट्रगल्स है जहां पे इकोनॉमिक आर्गुमेंट बिल्कुल अप्लाई नहीं करता। मिसाल के तौर पे कैटलोनिया, ईटा जो स्पेन की तहरीक है, या आयरिश क्वेश्चन है, वहां पे इकोनॉमिक आर्गुमेंट बड़ा पुअर है, बल्कि आइडेंटिटी का आर्गुमेंट ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। हमारे यहाँ भी ये स्ट्रगल जो है वो आइडेंटिटी की बुनियाद पे मैं समझता हूँ ज्यादा उसका इस्तेकाम है, या ज्यादा उसमें तकवीयत है, या ज्यादा उसमें ताकत है। लेकिन चूंकि हमें मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में एक नैरेटिव जनरेट करना होता है तो हम इस बेसाकी का सहारा लेते हैं जिसको हम इकोनॉमिक आर्गुमेंट कहते हैं। चलिए ठीक, देखिए जो लोग, मैं जरा कंक्लूड करूं, जो लोग इस मूवमेंट की मिलिटेंसी को लीड कर रहे हैं उनको न मेरी वकालत की जरूरत है न मेरी वजाहत की जरूरत है। वो खुद क्या कह रहे हैं, न शायद कामरान साहब उनकी वकालत और वजाहत करने की पोजीशन में, न सना साहब है। उनकी जो स्टेटेड पोजीशन है वो ये कहते हैं कि हमारी अपनी कौमी शनाख्त है, वो बलोच कौमी शनाख्त है, और उसकी बुनियाद पर हम एक नई सल्तनत तश्कील देना चाहते हैं, और उस सल्तनत की तश्कील में आर्म्ड स्ट्रगल, जान लेना और जान देना, ये दोनों जायज है। आप इसके साथ इख्तिलाफ रख सकते हैं, लेकिन उनकी एक आइडियोलॉजी है, ये आप कहते हैं कि वो आइडेंटिटी की जो जंग, मतलब ये आपने कहा ना कि लोगों का कंफ्यूजन दूर हो, मैं लोगों का कंफ्यूजन दूर करने की कोशिश कर रहा हूं, मेरी अर्ज सुन ले। अच्छा, मुझे एक मिनट, देखिए आपके दो मुखालिफ कैंप के लोग, मुखालिफ कैंप से मुराद पॉइंट ऑफ व्यू के मुखालिफ दोस्त है, तो मुझे थोड़ा सा ज्यादा, मैं चाह रहा हूं मैं डॉक्टर मालिक बलोच साहब का भी पॉइंट ले लूं, हमारे साथ ही जरूर लें, लेकिन मुझे ये कंक्लूड करने दे, बड़ी मैं अहम बात तारीखी तौर पे बताने लगा हूं। जब हैदराबाद साजिश केस कंक्लूड हुई तो बलोच इंटेलिजेंशिया और बलोच कौमपरस्ती 2 कैंपों में तकसीम हुई। एक कैंप को लीड किया मीर गौस बख्श बिजंजो मरहूम ने, और उन्होंने डेमोक्रेटिक राइट्स, पीसफुल राइट्स की तरफ बात की कि पाकिस्तानी फेडरेशन में रहते हुए हम एक जमहूरी जद्दोजहद करेंगे, और इस तरीके से जो उनके परसीव्ड राइट्स थे वो उनका हुसूल पाकिस्तान की वफाक में करेंगे। दूसरा कैंप नवाब खैर बख्श मरी साहब मरहूम के उसमें लीड हुआ, और वहां से तकसीम हुई। उन्होंने कहा नहीं, अब मजीद इसकी गुंजाइश नहीं है, हम यहाँ पर आर्म्ड स्ट्रगल के तहत अपने राइट्स स्टैब्लिश करेंगे, उनके उसूल के लिए कोशिश करेंगे, और यही मकतबा फिक्र
بلوچستان کی بلوچ قوم پرستی کی تاریخ میں ایک تقسیم کا باعث رہا ہے. اچھا چلیں میرا نقطہ نظر یہ. ڈاکٹر مالک صاحب بہت شکریہ وقت دینے کا. ثنا بلوچ صاحب کا کہنا ہے کہ یہ جو معاملہ ہے وہ احساس محرومی کا معاملہ ہے. کامران مرتضیٰ صاحب نے کہا کہ یہ لوگ سمجھتے ہیں انہیں بیوقوف بنایا گیا, اور کاکڑ صاحب کا آرگومنٹ آپ نے سنا, وہ کہتے ہیں یہ معاشی کم اور آئیڈینٹی کی جنگ زیادہ ہے اور وہ عام اسٹرگل اس وجہ سے ہو رہی ہے. اب آپ کے سامنے سارا موقف. شکریہ جی. میں سمجھتا ہوں دیکھیں نا, اب میں نے باقی دوستوں کی باتیں نہیں سنی, لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بلوچستان میں شروع میں صحیح اسکول آف تھاٹس موجود رہا ہے کہ ہماری ایک ریاست رہی ہے اور اس ریاست کو ختم کیا گیا ہے. یہ اسکول آف تھاٹس شروع سے موجود رہا ہے, لیکن دنیا میں جب وہ مختلف اسکول آف تھاٹس ہوں گے تو لوگوں کی کوشش ہوگی کہ میں لوگوں کی برابری کا کنسپٹ کو آگے لے جاؤں گی. قسمتی سے 70 سالوں میں پاکستان میں بلوچ کے لیے وہ تمام مشکلات پیدا ہوئے جو سبب بنتے ہیں ملیٹنسی کی, کیونکہ سے پیدا ہوا ہے کہ میری قومی کو خطرہ ہے, میری قومی شناخت کو ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ بات جو بلوچ کے لیے بہت تکلیف ہے, اور یہ میرے تمام کہتے ہوئے حقیقت ہے. بلوچ کا جو وہ سوچ ہے وہ کہتا ہے کہ حکومت مجھے میری مرضی کے لوگوں کو ووٹ دینے اور ان کو پارلیمنٹ میں بھیجنے کا اختیار نہیں دیتا ہے. تیسری جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ اس کے تمام ساحل اور وسائل جو ہے نا ان سے چھینے گئے ہیں یا چھینے جا رہے ہیں. یہ جیسے سوئی تھا وہ چھینا گیا, اور چمالنگ اور یہ دوسرے جو ڈپازٹ تھے سنڈک اب گوادر اور ریکوڈک کے پیچھے پڑے ہوئے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر پاکستان کے حاکموں کا رویہ 74 سالوں میں مثبت ہوتا بلوچستان اور بلوچ کے بارے میں, اور میں اب کنٹراڈکٹ تو کسی کو نہیں کروں گا, لیکن 35 سال میں تو یہاں تو امن ہوا. 77 سے لے کر جب ایک ظالم ایک ڈکٹیٹر نے یہاں پہ آ کے مشرف کی شکل میں ایک آگ لگا دی, وہ تو ہمارے سامنے یہ تو تینوں آدمی گواہ ہیں. وہ اگر آگ وہ نہیں لگا لیتے تو آئی ڈونٹ تھنک کہ یہاں انسرجنسی اس پہ چلا جاتا تھا. میں سمجھتا ہوں کہ اگر پاکستان کے حاکموں کا رویہ ٹھیک ہوتا تو شاید جو ہے نا اس طرح کے حالات بلوچستان میں پیدا نہیں ہوتے تھے, اور بلکہ پاکستان کے دوسرے قوموں کے ساتھ بلوچ اپنے آپ کو آہستہ آہستہ قربت میں لے جا سکتا تھا. یہ جو وہ 70 کے جو تھیوریز ہیں وہ اپنی جگہ پہ ہیں, لیکن بعد میں یہی بہت سے لوگ جو ہے نا حکومتوں کیسے رہے ہیں. ٹھیک بات. مالک صاحب یہ جو کوششیں ہیں مطلب ناراض لوگوں کو منانے کی, آپ کے دور میں بھی ہوئی, بات چیت ہوئی, باہر بھی آنا جانا, میٹنگ, یہ کامیاب کیوں نہیں ہوتی؟ کامیاب اس لیے نہیں ہوتی کہ لوگوں کی نیتیں ٹھیک نہیں ہیں. بولتے ہیں کچھ اور جب ایک چیز کو, اب میں انوار الحق صاحب گواہ کے لائق نہیں ہے, میرے دوست ہیں, تو وہ سارے گواہ ہیں کہ مجھے جو بھیجا گیا تھا کہ آپ جا کے بات کریں, اور باتوں کے نتیجے میں جب یہ کامیابی ہوئی کہ ہم بات کرنے کے لیے تیار ہیں, تو یہاں پہ جو ہے نا اس طرح اس چیز کو سبوتاژ کیا گیا. پھر کہا گیا کہ جی اگر وہ آئیں گے تو ان لوگوں نے جو ہمیں سپورٹ کی ان کا کیا ہوگا. تو میں ان کو کوشش کر رہا تھا کہ بھائی ریاست ماں ہوتی ہے, ماں اپنے بچوں کو منواتی ہے, تو یہ اس کو مجھے نہیں لگتا ہے کہ یہ اٹیمپٹ جو ہوا ہے یہ کامیاب ہو, کہ جب تک مائنڈ سیٹ چینج نہ ہو
तो आई डोंट थिंक कि इस किस्म के अटेम्प्ट कामयाब होंगे। तो वो कि मेरी ख्वाहिश है, मेरी पार्टी की ख्वाहिश है कि हम शुरू से कह रहे थे कि इस मसले का हल डायलॉग है, ठीक, डायलॉग के जरिए आप इस मसले को खत्म कर सकते हैं, क्योंकि जो कोरिया वॉरफेयर है उसको काउंटर करने के दो वो हैं, एक तो तामिल स्ट्रेटेजी है, दूसरा आयरलैंड वाला है। बलूचिस्तान जाफना नहीं है कि आप उसको जो है ना तामिल की तरह जो है ना डील करके एलिमिनेट करेंगे। तो मैं समझता हूँ कि इसको आपको आयरलैंड के जो स्ट्रेटेजी है बातचीत के जरिए इसको हल करने की कोशिश करनी चाहिए। एंड मुज़ाकरात के अलावा कुछ है ही नहीं। सना बलोच साहब, जो मालिक साहब ने बात की बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, वो कहते हैं कि जी यहाँ जो लोग हैं, जाहिर सी बात है वो स्टेट के साथ या एस्टेब्लिशमेंट के साथ वो रहे हैं, वफादारी दिखाई है, वो इनसिक्योरिटी महसूस करते हैं कि अगर बाहर के लोग मना के वापस आ गए तो चूंकि उनके कबाइल है, उनकी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी कह लें या उनका एक नाम है, बर्थ है, तो ये लोग जो है शायद कहीं पीछे चले जाएंगे, तो वो रुकावट है। ऐसा है? देखें जी, एक बात ये कि बड़ी एक मशहूर अरब कहावत है, कहते हैं कि तलवार और गर्दन के दरमियान कभी मुज़ाकरात हो ही नहीं सकता। यानी महकूम और हाकिम के दरमियान क्या मुज़ाकरात होंगे? जब अगर आप बलूचिस्तान को एक महकूम नुक्ता नज़र से देखेंगे और हाकिम अपने आप को ताकतवर के नुक्ता नज़र से, तो ये फिर ताकत और कमज़ोर के दरमियान मुज़ाकरात या बातचीत या मुफाहमत हो ही नहीं सकता। मुफाहमत तब होता है जब आप एक दूसरे को भाई समझें, एक दूसरे को स्टेक होल्डर समझें, एक दूसरे को इस मुल्क का शहरी समझें, एक दूसरे के दरमियान बराबरी का वो ताल्लुक समझें। दूसरी बात ये जो आपने की कि कुछ लोग जो है ये समझते हैं कि ये मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए। बलूचिस्तान में एक बहुत बड़ा तबका है जो इस कॉन्फ्लिक्ट का बेनिफिशरी है, जो इस तनाज़े का इस तनाज़े से फ़ायदा मंद को मिला है। वो इसलिए कि बलूचिस्तान के अंदर लेजिटिमेट या जाहिर जितने सियासी लोग हैं, सियासी जमातें हैं, उनको दीवार से लगाया गया है, उनको गद्दार का लक़ब दिया गया है, या उनके खिलाफ स्टेट और स्टेट के सारे रिसोर्सेज, रियासत के सारे रिसोर्सेज और वसाइल इस्तेमाल किए जाते हैं, उनको आने नहीं दिया जाता, ना उनको हुक्मरानी। जिस तरह डॉक्टर मालिक साहब ने भी ये बात की है कि जो बलोच का सबसे बड़ा जो क्राइसिस है, ये देखें, ये नहीं है कि ये देखें, एक तो ये है कि आप जो बाहर बैठे हुए लोग हैं, आप कहते हैं नाराज बलोच हैं, उनसे मुज़ाकरात करके, ओवरऑल बलूचिस्तान के अंदर जनरली हर आदमी नाराज है। कुछ लोग अपनी नाराजगी का इज़हार पुरतशद्दुद तरीके से कर रहे हैं, कुछ लोग अपनी नाराजगी का इज़हार जमहूरी तरीके से कर रहे हैं, जिस तरह हम लोग हैं जो अपोजिशन में जमहूरियत में बैठे हुए हैं, डॉक्टर मालिक साहब जैसे लोग हैं। दूसरी बात यह है कि एक ऐसा तबका है तो बेचारा बोल भी नहीं सकता, उसको उर्दू नहीं आती, उसको सियासी जुबान इस्तेमाल नहीं कर सकता, लेकिन वो भी नाराज है। बलूचिस्तान जनरली बहुत बड़े क्राइसिस से गुजर रहा है। वो इसमें वो क्राइसिस है कि आप जिस तरह जिस नेशनहुड की, स्टेटहुड की बात मेरे दोस्त ने की, मैं आई डोंट वांट टू गो इनटू दैट थ्योरेटिकल उसके कंसेप्ट में कि नेशन स्टेट क्या है, नेशन स्टेट में आइडेंटिटी के क्राइसिस क्या है, इकोनॉमिक इश्यूज क्या होते हैं। मसला ये है कि जो बलोच है जनरली बलूचिस्तान का या यहाँ का पश्तून है, वो अपने आप को पाकिस्तान के रियासती निज़ाम के अंदर महफूज नहीं समझता, अपने आप को स्टेक होल्डर नहीं समझता, अपने आप को ताल्लुकदार नहीं समझता, अपने आप को बेनिफिशियरी नहीं समझता, अपने आप को इसके सारे जो रियासत के मुफादात है, फायदे हैं, उनसे अपने आप को मुंसलिक नहीं कर पाता। सेंस ऑफ ओनरशिप नहीं है, सेंस ऑफ ओनरशिप, ये ओनरशिप नहीं है, ये बहुत बड़ा सोशल, साइकोलॉजिकल और पॉलिटिकल क्राइसिस है। ये देखें जी, जब पैकेजेस आते हैं, अभी भी कोई पैकेज आएगा, या इमरान खान साहब गए, उन्होंने कहा मैंने साउथ बलूचिस्तान का 600 अरब का 300 अरब का पैकेज दिया है, दे आर नॉट गोइंग टू वर्क। लोग यहाँ पर बात पैसे का नहीं है, अरब्स का नहीं है, या करोड़ों का नहीं है, यहाँ बहुत बड़ा सोशियो साइकोलॉजिकल एंड पॉलिटिकल क्राइसिस है। उसके लिए आपको इन डेप्थ बैठना पड़ेगा, लेजिटिमेट पॉलिटिकल लीडर्स को। जो काकड़ साहब कह रहे हैं कि इशू तो आइडेंटिटी का है ना, वो कहते हैं जी हमें हमारी आइडेंटिटी इज पार्ट ऑफ इट, आइडेंटिटी इज पार्ट ऑफ इट। इकोनॉमिक डेप्रिवेशन, माशी अदम तहफ़्फ़ुज़, माशी जो है तौर पर लोगों की यहाँ पर वो जो क्या कहते हैं कि महरूमियाँ, वो इसका एक हिस्सा है। दूसरी बात यह है कि लोग अपने आप को रियासत के अंदर बराबर के शहरी तस्वुर नहीं करते। जिस तरह मुर्तज़ा भाई ने कहा, बिल्कुल सही कहा कि बदअदीयों का एक बहुत बड़ी तवील दास्तान है, मैंने तो इस पर किताब लिखी है। पाकिस्तान के साथ बदअदीयों की लोगों ने मुज़ाकरात किए, हर मुज़ाकरात में धोखे दिए गए। तो ये मतलब मैं इसीलिए कह रहा हूँ कि इस प्रोग्राम में इनको समझाया नहीं जा सकता। अगर समवन इज रियली इंटरेस्टेड, कोई पाकिस्तान का बहुत बड़ा एक जेन्युइन पॉलिटिकल लीडरशिप आ जाता है, नॉट ओनली एस्टेब्लिशमेंट, क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट के रवैये बदलते हैं, वो सरकारी मुलाजिम हैं, वो 3-4 साल के बाद आते हैं, उनकी प्रायोरिटीज चेंज हो जाती हैं। अगर रियासत और रियासत के जो पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स हैं, वो बलूचिस्तान को वाकई स्टेबल करना चाहते हैं, पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम में लाना चाहते हैं, सो दे हैव टू रियलाइज कि यहाँ पर बहुत सारा सोशियो साइकोलॉजिकल एंड पॉलिटिकल क्राइसिस है। उसको आप लोगों ने बैठ के बड़ी तफसील के साथ बात करनी है, लेकिन सिर्फ उन लोगों के साथ नहीं जो बाहर हैं,
ओवरऑल बलूचिस्तान के साथ आपने बात करी। चले मैं एक वक्फा ले लूं कामरान साहब, वक्फे के बाद आते हैं तो ये जो मंजरनामा है ये सारा आपके सामने रखते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। सेनेटर सना बलोच साहब, कामरान मुर्तज़ा साहब, सेनेटर अनवारुल हक काकड़ साहब और डॉक्टर मालिक बलोच साहब मेरे मेहमान हैं। कामरान मुर्तज़ा साहब, अब जो सना बलोच साहब ने बात की वो कहते हैं कि जी हर आदमी को मतलब ये सेंस ऑफ ओनरशिप देना पड़ेगा, टोटलिटी के अंदर मामले को देखना पड़ेगा, स्टेक होल्डर बनाना पड़ेगा। तो फिर क्या रुकावट है स्टेक होल्डर बनाने में? जी उसमें रुकावट है। उसमें ऐसा है कि एक तो ये जो बात कर रहे हैं इमरान खान साहब ने बात की, उनको मुज़ाकरात की बात, और उनको ये इमरान खान साहब के बस की बात नहीं है या किसी भी सियासी हुकूमत की बस की बात नहीं है, ये इदारों के बस की बात है अगर मामलात को सेटल करना है। मगर हुआ क्या है, अब ये गुज़श्ता 70-75 सालों में हुआ क्या कि उसके मुकाबले में एक जो जनरल लीडरशिप थी या एक जो लीडरशिप मौजूद थी उसके अगेंस्ट जो है ना एक अल्टरनेट जो है ना वो तरतीब दे दी गई लीडरशिप, या अल्टरनेट पॉलिटिकल एक क़यादत जो है ना वो बनाई गई। अब एक जो बड़ा मसला आएगा वापस उनको, अगर फर्ज करिए कि वो जो डीप स्टेट है वो अगर मामलात को सेटल भी करना चाहती है, तो जिस तरह डॉक्टर मालिक साहब ने कहा कि वो इनको जब इख्तियार दिया गया था और इन्होंने जाके बात की थी, तो वो जो बीच में जो इतने सालों में जो एक अल्टरनेट जो है ना वो क्रिएट किया गया है, वो अल्टरनेट इस मामले को फिर आगे चलने नहीं देगा। वो अल्टरनेट जो है वो इस मामले को नाकाम बनाने की कोशिश करेगा। तो पहले सबसे पहले जो रिक्वायरमेंट है वो सबसे पहले कि वो आपकी डीप स्टेट जो है ना ये रियलाइज करे कि मामले को सेटल करना है। फिर मामला अगर सेटल करना है तो फिर उसके बाद जो है ना वो फिर उनको वापस वो आ भी जाएंगे, उनको लाना भी पड़ेगा। बात इसमें काफी मेरा ख्याल है पेशरफ्त भी हुई थी, जिसको फिर बाद में नाकाम रियासत कामरान साहब क्यों नहीं सेटल करना चाहेगी? जो जितनी सेंसिटिव सिचुएशन है उसके अंदर सेटल कोई क्यों नहीं चाहेगा कि सेटल हो? देखिए खाली चाहत से कुछ नहीं होता, उसके लिए अमली इकदाम करने पड़ते हैं और उसके लिए उसकी कैपेसिटी जरूरी है, लोगों के अंदर कैपेसिटी जो उस मामले को डील कर रहे हैं। तो जो मामले को डील करते हैं उनके अंदर कैपेसिटी का इशू है। और दूसरी बात जो है ना वो फिर जो ये ऐसी ताकतें जो क्रिएट कर दी गई हैं, जो 70-75 सालों में क्रिएट की गई हैं, वो भी नहीं चाहती, क्योंकि जब वो आते हैं तो फिर इनके मफादात पे भी जक पहुंचती है इनको, और वो शायद कहीं पीछे गुम हो जाएंगे इसके। ठीक काकड़ साहब, अब तो ये बड़ा इम्पॉर्टेंट सवाल आपके लिए कि कॉन्फ्लिक्ट सूट करता है जो सना बलोच साहब ने कहा, ऑल्टरनेट लीडरशिप एक क्रिएट हो गई है जो चाहती नहीं है कि ये लोग आएँ और ये मसला हल हो, क्योंकि उनकी अपनी दुकानदारी ख़त्म हो जाएगी अगर मैं सादा लफ्ज़ों में कहूँ। मैं समझता हूँ ये बहुत ही शैलो एनालिसिस है और मैं इसके साथ एग्री नहीं करता हूँ। उसकी बुनियादी दो वजूहात मैं आपके सामने पेश करूँगा। देखिए, मुझे इन तीनों की गुफ्तगू से ऐसे लगा कि जो अल्टरनेट लीडरशिप है ये सिर्फ और सिर्फ बरामदग बुगटी को जहन में रख के ये सजेस्ट कर रहे हैं। शायद हो सकता है इशारा इनका गालिब इम्कान है सरफराज बुगटी साहब की तरफ हो। अल्लाह नजर का अल्टरनेट लीडरशिप कौन है वहां पर? तो मैं तो मुझे लेट मी, हो सकता है मैं गलत हूँ। जो अल्लाह नजर का ग्रुप है BLF का अल्टरनेट लीडरशिप तो पॉलिटिकली या सना बलोच की पार्टी हो सकती है, डॉक्टर मालिक साहब की हो सकती है। कौन सी डीप स्टेट ने वहां पर अल्टरनेट पॉलिटिकल लीडरशिप क्रिएट की है, बताएं मुझे। अगर ये कॉन्फ्लिक्ट 500 बंदे नेशनल पार्टी के शहीद हुए, एलिमिनेट किए, किसने किए? रियासत ने तो नहीं की है, उन्होंने की है। दो के BNP मैंगल को वो कुछ नहीं कहते, वहां उनके साथ बड़ा उनका सॉफ्ट रिलेशन है, लेकिन नेशनल पार्टी उनकी टारगेट है। ठीक है, अर्ज ये है कि सना साहब ने कहा कि आम बलोच का मतलब, देखिए मुकदमा तो ये लड़ रहे हैं या अगर मैं लड़ने की कोशिश कर रहा हूं, आम बलोच बलोचिस्तानी के हवाले से हम लड़ रहे हैं। कहते हैं कि जी इस रियासत में उनका कोई स्टेक नहीं है, ये डाटा के माहिर हैं, इनको अच्छी तरीके से पता है कि डाटा बेस आर्गूमेंट जो होता है उसको चैलेंज करना जरा मुश्किल होता है। पिछले 10 सालों में 12 सालों में रियासत का एक इदारा है जिस पे बार बार इल्जाम लगता है और वो फौज है कि फौज बुनियादी तौर पे इस कॉन्फ्लिक्ट में रेजोल्यूशन के लिए एक हैम्परमेंट है, एक इम्पीडमेंट है, एक रुकावट है। उस फौज में 28,000 बंदे बलूचिस्तान सूबे से पंजाब का कोटा कम करके रिक्रूट किए गए हैं और लोग इसी नेशन स्टेट को, जिसकी थ्योरी है या प्रैक्टिकल है, यहां का बलोचिस्तानी उसको डिफेंड करता है। शायद लोगों के जहन में ये आए कि जी वहां के पश्तून और सेटलर्स और हजारा होंगे। ये कियानी साहब के दौर में एक पॉलिसी इंट्रोड्यूस हुई थी
کہ لوگوں کو خصوصی طور پہ بلوچ ایتھنک بیک گراؤنڈ کے لوگوں کو کیسے انکلوڈ کیا جائے، تو ریکروٹمنٹ کو ضلع کی بنیاد پہ رکھا گیا. چونکہ ہمارے زیادہ اضلاع بلوچ ایتھنک گروپس پہ مشتمل ہیں تو زیادہ ان کی ایتھنیسٹی اس میں انکلوڈ ہوئی ہے. تربت کا ایک میجر جس کی ہمشیرہ ہماری ایم پی اے آج، وہ پشاور میں شہید ہوتا ہے. وہ اونرشپ نہیں ہے صرف میں بلوچستان کا ہوں یا میرا حق ہے یا ثنا صاحب کا ہے یا ڈاکٹر صاحب کا ہے یا کامران صاحب کا ہے. وہ جو اپنی زندگی سیکریفائز اس نے کی ہے، کیا وہ بلوچ کو ریپرزینٹ نہیں کر رہا؟ کیا اس کی سائیکولوجیکل، پولیٹیکل، اکنامک کوئی چیلنج نہیں ہے، کوئی پوزیشن نہیں ہے؟ کیا وہ مرسنری تھا؟ وہ ایک پروفیشنل آرمی جوائن کرنے والا کانشیس چوائس تھی اس کی. تو ایسا نہیں ہے. 28,000 آدمی اس وفاق کو، اس مملکت کو بچانے کے لیے جان لینے اور دینے کے لیے تیار ہیں پروفیشنل آرمی کی ریکروٹمنٹ کی صورت میں. 3-4 ہزار ایٹ موسٹ 5,000 لوگ ہوں گے جو اس کو توڑنے کے لیے بات کر رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں. دیکھیں کوئی بینیفیشری نہیں ہے. ہر کانفلکٹ میں ہو سکتا ہے بی این پی مینگل کی صورت میں بھی پولیٹیکل پوزیشن پہ کچھ ایڈوانٹیج، اور لوگ یہ ایکیوزیشن لگائیں گے کہ یہ کانفلکٹ نہ ہوتا 2018 کے الیکشن میں ان کو 10 سیٹیں نہ ملتی. یہ لوگ کہتے ہیں، میں نہیں سمجھتا کہ اس میں سچائی کا ایلیمنٹ ہے، لیکن ایک تاثر ضرور ہے. ڈاکٹر مالک صاحب کی پارٹی کو پولیٹیکلی ایلیمینیٹ کیا گیا کیونکہ اس کانفلکٹ میں وہ سوٹ نہیں کرتے تھے. یہ بھی ایک تاثر ہے. ہمارے متعلق تاثر ہوگا کہ یہ بینیفیشری ہیں. یہ تاثرات ہیں. اس کا تجزیہ حقیقی بنیادوں پہ کرنا ہوگا. بنیادی طور پہ سچی بات یہ ہے کہ ایک مونولیتھک گروپ وہاں پر نہیں ہے جو ریپرزینٹ کر رہے ہیں ملیٹنٹس کو. برامدغ اپنا گروپ چلا رہا ہے، ہیر بیار اپنا گروپ چلا رہا ہے، زامران اپنا گروپ چلا رہا ہے، جاوید مینگل اپنا گروپ چلا رہا ہے، اللہ نظر اختر ندیم اپنا گروپ چلا رہے. اگر آپ کسی سے واقعتاً 16, 17, 18 امپورٹنٹ انٹرنیشنل آرمڈ کانفلکٹ زون کی سٹڈیز موجود ہیں جو کہ پبلیکیشن اس کی آ گئی ہے ایڈنبرا یونیورسٹی میں ریفرنس دے دوں گا جس دوست نے پڑھنی ہے. ہر انسرجنسی کی ڈائنامکس ڈفرنٹ ہے اور انسرجنٹس کو یہ ایونچولی ریئلائز کروانا پڑتا ہے کہ آپ یہ جنگ جیت نہیں سکتے ہیں. تب جا کے ڈائلاگ ہوتا ہے. جب تک ان کے ذہنوں میں ایک پروپوزڈ سینس آف وکٹری ہوتی ہے وہ اس کے لیے اسٹرگل کرتے رہتے ہیں. ہمیں کھل کے پولیٹیکلی بلوچ کو جتنی اس انسرجنسی اور ملیٹنسی نے نقصان دیا ہے شاید ہی کسی چیز نے دیا ہو. ہر ایک کا اپنا دعویٰ اپنی جگہ. میں 96 میں پنجگور کے شہر میں پڑھاتا تھا. مجھے اتنا رچ کلچر ہیومن ریسورس میں پورے بلوچستان میں نظر نہیں آیا جو مکران کا تھا. اور جو ملیٹنسی نے اس کا حال کیا ہے وہ ہم سب کے سامنے ہے. ٹیچرز انہوں نے مار دیے. سن لیں ایک منٹ حضرت. آپ سائیکولوجیکل چیلنج ہے، آپ ٹیچر مار دیتے ہیں، آپ لائر مار دیتے ہیں، آپ باربر مار دیتے ہیں، آپ مزدور مار دیتے ہیں. یہ کرمنالٹی ہے. یہ کرمنلائزیشن آف پالیٹکس ہے. اگر یہ سائیکولوجیکل چیلنج ہے اس کی سائیکو تھراپی کی ضرورت ہے اینڈ دے نیڈ ٹو بی سین بائی پروفیشنلز. کوئی دنیا میں پولیٹیکل موومنٹس، ہاں یہ بوکو حرام والے کر رہے ہیں وہاں پہ نائجیریا میں، اگر آپ اس پیٹرن پہ جانا چاہتے ہیں تو اللہ ہی رحم کرے. جو سب سے زیادہ نقصان ہو رہا ہے وہ بلوچ کا ہو رہا ہے. ہمیں لوگ گالی دے رہے ہوں گے، برا بھلا کہہ رہے ہوں گے، لیکن اللہ کے فضل سے ہمارے اندر یہ ہمت، یہ وزڈم اور یہ غیرت موجود ہے کہ ہم علل اعلان جس چیز کو ایماندارانہ سمجھتے ہیں اس کا اظہار کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے. اگر جہاں ہم غلط ہوں گے ہم کوشش کریں گے اپنی پوزیشن ریویو کر لیں. ٹھیک ہے، میں ایک وقفہ لے لوں، وقفے کے بعد آتے ہیں تو پھر اپنی ڈیبیٹ کو کنکلوڈ کرتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. لاسٹ سیگمنٹ ہے. ثنا بلوچ صاحب، ایک تو بریک پہ جانے سے قبل کاکڑ صاحب نے کہا کہ یہ کون سی چیز ہے کہ آپ ایک موچی کو، ایک باربر کو، ایک پروفیسر کو، لائر کو، انٹیلیجنشیا کو قتل کر دیں. یہ تو کرمنالٹی ہے. تو اس کی کیا جسٹیفیکیشن ہے؟ دیر از نو جسٹیفیکیشن. بالکل قابل مذمت ہے. بلوچستان میں پرتشدد طریقے سے اپنے سیاسی بات کو منوانے کی، چاہے وہ ریاست کرتا ہے، ریاستی ادارے کرتے ہیں، نان اسٹیٹ ایکٹرز کرتے ہیں، کوئی بھی کرتا ہے،
تشدد کے ذریعے سے غریب عوام کے اوپر ظلم و جبر کے ذریعے سے اپنی بات بنوانے کی پالیسی کی کسی بھی سیاسی جماعت نے کبھی بھی حمایت نہیں کی. لیکن جب آپ ایک بہت بڑی سوسائٹی میں مختلف طبقے کے لوگ ہوتے ہیں, مختلف اقسام کے لوگ ہوتے ہیں, جب ایک کانفلکٹ اور کرائسس کسی جگہ پہ کسی صوبے میں آتا ہے یا کسی خطے میں آتا ہے, تو پھر اس میں مذہبی, فرقہ وارانہ اور پھر کیا کہتے ہیں کہ نسل پرستی, یہ سارے عوامل اس میں پھر جا کے شامل ہو جاتے ہیں. یہ ریاست کی سب سے بڑی ذمہ داری ہے کہ کسی کرائسس کو, ایک ہوتا ہے کنفلکٹ پریونشن, ایک ہوتا ہے کنفلکٹ مینجمنٹ, ایک ہوتا ہے کنفلکٹ ریزولوشن. اب دیکھیں ریاست جو بلوچستان میں جب کانفلکٹ کے بنیادی آثار 98-99 میں ابھر رہے تھے, یہ ریاست کے تمام اداروں کی سب سے اہم ذمہ داری تھی کہ وہ اس کرائسس کو, اس کانفلکٹ کو پریونٹ کرتے, بلوچستان کے معاملے کو اس حد تک پہنچنے نہیں دیتے. لیکن اگر وہ پریونٹ نہیں کر سکے تو ان کا مقصد یہ تھا کہ کنفلکٹ کو ریزالو کرتے, کنفلکٹ ریزولوشن کی طرف جاتے. کنفلکٹ ریزولوشن کے بھی یعنی تنازع کے حل کے بھی بہت سارے پرنسپلز ہیں, اصول ہے. یہ تو نہیں ہے کہ بس آپ سارے دن سے بس مذمتیں کرتے رہے, اس نے غلط کیا, اس نے غلط کیا. سیاسی لوگ, سنجیدہ لوگ, وہ سائیکولوجیکلی, پولیٹیکلی, سوشلی چیزوں کو ڈیبیٹ کرتے ہیں, ڈسکس کرتے ہیں. اور تیسری بات یہ ہے پولیٹیکل کنفلکٹ مینجمنٹ. بلوچستان ابھی تک کنفلکٹ کے فیز سے گزر رہا ہے. یہاں پہ کنفلکٹ پریونشن کا فیز ہم نے مس کر دیا, ہم نے کنفلکٹ ریزولوشن کا فیز مس کر دیا, ہم ابھی کنفلکٹ مینجمنٹ میں جا ہی نہیں سکتے. تو کنفلکٹ ریزولوشن کے لیے اڈاپٹیبلٹی ہے, ایکسیپٹیبلٹی ہے, ایکنالجمنٹ ہے کہ بلوچستان کے ایشوز کیا ہیں, بلوچستان کے کرائسس کیا ہیں, اس پہ تو کوئی ڈیبیٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو اسٹیبلشمنٹ میں اسی طرح کے بہت ہی سنجیدہ لوگوں کی ضرورت ہے جو اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ بیٹھیں کہ وہ ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کو, کہ باربر کو مار دیا, فلانے کو. کرائسس اور کانفلکٹس میں تو اتنے بلوچستان میں بہت سنجیدہ لوگ مارے گئے. نواب اکبر خان بگٹی سے لے کر حبیب جالب شہید تک ہمارے سیکرٹری جنرل تھے. تو مطلب یہ اگر آپ دوبارہ ان ڈسکشن اور ڈیبیٹ میں جائیں گے کہ اس کرائسس میں, اس کانفلکٹ میں کیا اچھا ہوا, کیا برا ہوا, دیٹس اے ڈفرنٹ ڈیبیٹ. پازیٹیو, نیگیٹو, بہت سی چیزیں اس کانفلکٹ میں ہوئی. ہم نے 10 سال جلاوطنی گزاری. لیٹس اسٹارٹ اے کنفلکٹ ریزولوشن پروسیس. کنفلکٹ ریزولوشن میں آپ پھر بہت کھلے دل کے ساتھ, جس طرح میرے مرتضیٰ بھائی نے بھی کہا تھا کہ اگر اسٹیبلشمنٹ ایز دا پاور, اور اسٹیبلشمنٹ سمجھتی ہے کہ پاکستان کے مسائل کو حل کرنا ہے, تو پھر اسٹیبلشمنٹ کو پولیٹیکل اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ مل کے. جی ثنا صاحب, لیکن کھلے دل کے اندر پھر آپ مجرموں کو یا دہشت گردوں کو تو معاف نہیں کر سکتے نا, جنہوں نے اگر کوئی ایسا بالکل نہیں کرے. ہاں ٹھیک, بالکل نہیں کرے. اس شیلٹر میں انہیں تو معافی نہیں ملنی چاہیے. دیکھیں, ظالم, دہشت گرد, تخریب کار, ظالم, جنہوں نے انسانی حقوق کی پامالی کی, ان سب کو ایک کیٹیگری میں رکھ دیں, ان کی لانگ لسٹ بنائیں. جب آپ کنفلکٹ ریزولوشن کی طرف جائیں گے, جس طرح ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن ساؤتھ افریقہ میں بنی, وہاں پر لوگوں نے لوگوں کو ٹارچر کیا, قتل کیا. ادھر پھر ایک ریکنسیلیشن کا پروسیس ہوا, لوگوں کو آپس میں ایک دوسرے کے سامنے بٹھایا گیا کہ آپ کے ساتھ اس نے زیادتی کی ہے, آپ معاف کرتے ہیں یا ہم اس کو سزا دیں. سیریلیون میں یہ ہوا, لائبیریا میں یہ ہوا, افریقہ کے کافی ممالک میں. وی ہیو ایکسپیرینسز, ہمارے پاس ماڈلز ہیں, ہمارے پاس طریقہ کار ہیں. میں یہ نہیں کہتا ہوں کسی مجرم کو معاف کر کے آپ بلوچستان کا مسئلہ حل کریں. ٹھیک بات ہے. بلوچستان کے معاملات سیاسی, معاشی, معاشرتی, انتظامی معاملات ہیں, ان پر آپ سنجیدگی سے ڈیبیٹ کریں اور بلوچستان کے اندر اپنی ایک سیاسی نظام قائم کرنے کی کوشش نہ کریں. یہ جو نہیں کہتے ہیں کہ اپنی آرٹیفیشل سا پولیٹیکل سسٹم آپ ڈیولپ کریں گے کہ اب جینین پولیٹیکل سسٹم کو جو ہے وہ ختم. ٹھیک بات ہے. کامران مرتضیٰ صاحب, سر سولوشن آپ کی نظر میں, ثنا بلوچ صاحب کہتے ہیں کہ اس طرح سے کریں, آپ کیا سمجھتے ہیں, اب حل کیا ہے؟ تمہیں نے درد دیا تمہیں دوا کرنا. جس نے درد دیا وہی دوا بھی اسی کے پاس ہے, اور وہ معاملے کو اگر سیدھا کرنا چاہتے ہیں. پھر یہ بھی نہ ہونا بیمار ہوئے جس کے سبب والا معاملہ نہ ہونا. وہ بیمار ہوئے تو دوا اسی سے لینی پڑے گی, کیونکہ وجہ ہے, اس کی ریزن ہے, اس کے علاوہ کوئی اور وہ چیز نہیں ہے. یہ ورنہ یہ دیکھیے, یہ خطہ کبھی شاید ایک میں بات کر رہا ہوں, اس انسرجنسیوں کے باوجود بھی جو ہے نا وہ انڈیپینڈنس کی طرف کبھی بھی نہیں جا سکتا. وجہ اس کی تعداد بھی لے لیجئے, وہ انسرجنسی کا لیول بھی لے لیجئے, مگر اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا وہ ہمیشہ یہ ڈسٹرب بھی رہے گا. اب یہ 5ویں شاید انسرجنسی چل رہی ہے, تو اس کا معاملے کو سیٹل کرنا ہے نا, تو اقتدار اگر آپ دیتے ہیں تو اختیار بھی دے دیجئے, ان لوگوں کو اختیار دیجئے جو وہاں کے لوگ ہیں,
ان کو اپنے فیصلے خود کرنے دیجیے، ان کے اوپر چیزیں مسلط نہ کرنے دیجیے. یہ بیڈ کا ہو، گڈ کا ہو، اچھا کامران اچھا فلاں برا، یہ تقسیم آپ ختم کر دیجیے. یہ اچھے اور برے کی جو ہے نا یہ ان لوگوں نے طے کرنا ہے جو وہاں کے لوگ ہیں. یہ آپ نے طے نہیں کرنا، آپ نے لا کے لوگوں کو مسلط نہیں کرنا کہ زید اچھا ہے یا بکر اچھا ہے. جس دن آپ نے یہ اپنا مائنڈ سیٹ بدلی کیا تو معاملات جو ہے نا وہ بہتری کی طرف جائیں گے. اور آہستہ آہستہ اس میں سب سے زیادہ لوزر، یہ میں اس بات سے ایگری کرتا ہوں، سب سے زیادہ لوزر جو ہے وہ بلوچ عوام خود ہیں. مگر اس کے باوجود جو ہے نا، مگر یہ جو تکلیف دی ہے، یہ معاملہ جو خراب کیا ہے وہ کس نے کیا ہے اس کو ڈٹرمن کرنا چاہیے. اور اس کا سرا ہے ایک، اس جب آپ سرا کھولیں گے ایک گنجل سچویشن کا، تو وہ آپ کے مسنگ پرسنز ہیں. مسنگ پرسنز کو وہ مسنگ کس نے کیے ہوئے ہیں، ان مسنگز کو لائیے. اس میں بہت سارے لوگ جو ہے نا وہ مار دیے گئے ہیں. ان کا معاملہ جو ہے نا وہ جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں کہ اس طرف کرمنلٹی تھی، تو اس طرف اس کو کیا کہیں گے، یہ بھی کیا کرمنلٹی تھی یا نہیں تھی. تو یہ معاملات کو ایکولی جو ہے نا وہ سیٹل ہونا ہے. کاکڑ صاحب شارٹلی سر سولوشن آپ کی نظر میں اب؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو میں پھر دوبارہ عرض کر دوں گا، اکبر بگٹی صاحب کے جو سرکمسٹانسز جس میں ان کی ڈیتھ ہوئی، ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے، لیکن انہوں نے ایک آرمڈ ملیشیا ریز کی تھی اور ریاست کے خلاف باقاعدہ مسلح طور پہ لڑ رہے تھے، جس کے نتیجے میں ان کی جان گئی. ایک باربر جس کو بڑے حقیرہ انداز میں یا دوسروں لوگوں کو کہ معمولی بات ہے ان کا مرنا، رائٹ ٹو لائف از اے بیسک ہیومن رائٹ. ایک طرف ہم جمہوریت کی بات کرتے ہیں، دوسری طرف ہمارے لیے ابھی جالب کی زندگی کا جانا اور نائی کے زندگی کا جانا بہت ہی مجھے مایوسی ہو رہی ہے کہ اس کو ہم معمولی کہیں گردانے اور اس کو انتہائی اہم گردانے. ہر زندگی اہم ہے. نواب اکبر خان بگٹی صاحب کی زندگی بھی اہم تھی، جالب صاحب کی بھی اہم تھی، شفیق جو منسٹر تھے ان کی بھی اہم ہے، اس نائی کی بھی اہم ہے، اس رحیم یار خان کے مزدور کی بھی اہم ہے. اس اصول کو اپنانا ہوگا، طے کرنا ہوگا. وہ تو کہہ رہے ہیں ثنا بلوچ صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی آپ ٹانگیں جو بھی ظالم ہے، دہشت گرد ہے، تخریب کار ہے، میں آ رہا ہوں جی، میں بھی آ رہا ہوں. ثنا بلوچ اور میرا دوست کامران، یہ دونوں اگر سمجھتے ہیں کہ کسی نے وائلیشن کی ہے، کل جائے پٹیشن لگائے، ایف آئی آر کرے. جس کو سمجھتا ہے کہ انہوں نے مسنگ کیا ہے نامنیٹ کرے، ایف آئی آر کرے، پرسو کرے. ہم نے تو نہیں روکا، ٹھیک ہے نا. یہاں پروگرام میں آنے سے تو وہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. ہمت کریں، سٹیپ لے. بڑی پارٹی ہے جے یو آئی، 10 سال باہر رہ کے آئے پہلے، چیلنج کیا ہوا پہلے کاکڑ صاحب 10 سال پہلے باہر رہ کے آئے، 10 سال ثنا بلوچ صاحب. ثنا کا اپنا بھائی بھی مسنگ ہو گیا تھا. ہاں، کامران کر لے، ثنا کا اپنا بھائی بھی جس مسنگ نے ہو بھی گیا. کرنا ہے کر لے، ٹھیک ہے نا. میں تو اس کو نہیں روک رہا ہوں. وہاں پہ بھی قانون جو ہے نا، ایک انفورس ڈس اپیئرنس کے لیے اب نیا قانون بھی آ رہا ہے، پرانے قوانین بھی موجود ہے، اس کے تحت کارروائی کر لینا. میں تو آپ کو عرض جو کر رہا ہوں، ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کرنی ہے. آج صبح اللہ نظر صاحب نے ٹویٹ کی ہے کہ ایک ہی صورت میں ڈائیلاگ ہو سکتی ہے کہ پاکستان بلوچستان کی آکوپیشن کو وڈرا کر کے چلا جائے. مطلب یہ اگر مائنڈ سیٹ ہے اور آپ ریاست کی طرف الزام تراشی کریں گے تو تھوڑی سی انٹروسپیکشن دوسری سائڈ پہ بھی دیکھ لیں. وہاں پہ جو ملیٹنٹس ہیں، میں جانتا ہوں مشکل ہے یہ بات کرنی، لیکن کچھ تو ذمہ داری ان کی بھی ہوگی یا نہیں ہوگی. اور اگر نہیں ہے، آپ اس طرح سمجھتے ہیں، میری رائے اس سے مختلف ہے. ریاست ذمہ دار ہے، ریسپانسبل ہے، وہ کوئی ملیشیا نہیں ہے. وہ ایک تینوں لوگوں سے آرگنائز قوانین کے تحت اپنا کردار ادا بالکل کرتی ٹھیک. ہے. پہلے کہ جی اب جو ڈائیلاگ پروسیس، آپ ہوپ فل ہیں کاکڑ صاحب شارٹلی، ہاں یا نہ؟ نہیں، میں نہیں ہوں. ثنا بلوچ صاحب آپ کو کوئی امید ہے جو حکومت کہہ رہی ہے کہ جی اس سے کوئی نتیجہ نکلے؟ I don't think so. مجھے بھی نہیں ہے کوئی خاص. کامران مرتضی صاحب جو کہہ رہے ہیں ان کی کمپٹنس میں ہی نہیں ہے. جس کی آفر ہے اس کی بیچارے کی کمپٹنس میں نہیں ہے. کاکڑ صاحب جس نے ویسے کرنا ہے جب تک ادھر سے آپ لوگ راضی ہوں؟ ابھی تو خیر پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. ہم چاہتے ہیں کہ آپ لوگ، ثنا صاحب، کامران صاحب، ہم کو اسٹیک ہولڈر کو 2-3 گھنٹے کا ایک سیشن کریں بلوچستان کے اوپر، کم از کم لوگوں کو پتہ تو چلے کہ یار یہ پرابلم ہے کیا چیزیں. اور اسی طریقے تمام سے لوگ پاکستان کے ادارے چاہتے ہیں کہ یہ ڈائیلاگ ہو.
मुझे लगता है कि मुखालिफ सेंस में कोई नहीं चाहता कि ये डायलॉग हो, चलें। खुसूसी तौर पे BLF वगैरह। चले सना साहब, ये फिर इंशाल्लाह किसी दिन, ये अभी कुछ गुजरते हैं तो ईद के बाद जो है ना, इसके ऊपर कोई हमको 2-3 घंटे की ट्रांसमिशन रखते हैं ताकि कम से कम कॉम्प्रिहेंसिव, और एक नहीं एक से ज्यादा रखेंगे हम, आप मिलके आपसे आप इस पे प्रोग्राम नहीं रखें, इस पे मनाजरा रखें, जो भी बड़े स्टेक होल्डर्स हैं, लेट्स हैव अ 2-3 आवर्स मनाजरा। चलें, काकड़ साहब Open, राजी हो जाए live. बस इंशाल्लाह जो है ना वो करेंगे। काकड़ मैं साहब, फिर कामरान मुर्तजा साहब, सना बलोच साहब, डॉक्टर मालिक साहब, तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। अब आइंदा हफ्ते इसी प्रोग्राम में इंशाल्लाह इसी वक्त दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।